अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने अब ये देख लिया कि कोर्ट कॉग्निजेंस किस वक्त लेती है, क्यों लेती है और किन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर कॉग्निजेंस लेती है, जो आपके 190 के अंदर 3 फॉर्म्स बताई गई हैं। चाहे वो कंप्लेंट की शेप में हो, चाहे पुलिस रिपोर्ट की शेप में हो, या ओन नॉलेज की बेस पे हो, इन सारी चीज़ों पे कोर्ट जो है वो कॉग्निजेंस लेती है। और क्यों लेती है ये भी मैंने आपको क्लियर किया था कि कोर्ट इस वजह से कॉग्निजेंस लेती है कि वो उनकी वैलिडिटी डिटरमिन करे कि जो रिपोर्ट उसके सामने है वो सच्ची है या झूठी है, मुलजिम जो है वो गुनहगार है या बेगुनाह है, ये डिटरमिन करने के लिए कोर्ट कॉग्निजेंस लेती है। अब आप लोगों ने जुडिशल रिमांड जब मैंने आपको बताया था तो ये बताया था कि कोर्ट उस वक़्त क्या देखती है। कोर्ट देखती है कि उसके ख़िलाफ़ वेल फाउंडेड एक्यूजेशन है या नहीं है। अब वेल फाउंडेड एक्यूजेशन होना किसी के ख़िलाफ़ और उसको जेल भेज देने का ये मतलब नहीं है कि जिस वक़्त कॉग्निजेंस ली जाएगी तो वही मटेरियल की बुनियाद पे उसका ट्रायल लाजमी किया जाएगा। एट टाइम्स जुडिशल कस्टडी में सिर्फ इस वजह से भेज दिया जाता है कि अभी तफ्तीश हो रही है और उस तफ्तीश को मुकम्मल होने दिया जाए, ताकि पुलिस जो है वो मुकम्मल रिपोर्ट जो है तफ्तीश करके कोर्ट के आगे रखे उस मुलज़म की हद तक। एक और बात हमने ये डिस्कस की थी कि जिस वक़्त भी पुलिस किसी को 169 के अंदर रिलीज़ कर देती है, या पुलिस स्टिल समझती है कि उसका जो मुलजिम है उसके ख़िलाफ़ सफिशेंट मटेरियल नहीं है और उसको वो चालान नहीं करना चाहती, रिकमेंड नहीं करना चाहती फॉर द पर्पज़ ऑफ ट्रायल, तो उसको भी 173 के खाना नंबर 2 के अंदर प्लेस करके कोर्ट को रिक्वेस्ट करेगी कि हमारे नज़दीक तो इसके ख़िलाफ़ कोई शहादत नहीं है, और बाकी जो कोर्ट मुनासिब समझती है वो उस पे मुनासिब हुक्म कर दे। सिमिलरली 169 के अंदर जब भी पुलिस वाला रिलीज़ करेगा तब वो जो है बॉन्ड लेके उसको रिलीज़ करेगा, ताकि अगर कल को कोर्ट जो है वो आपको तलब करे तो आप अदालत के अंदर पेश हो जाएं। वरना अगर नहीं पेश होते तो आपका जिसने बॉन्ड दिया है, ज़मानत दी है, उसके ख़िलाफ़ कोर्ट कार्रवाई भी कर सकती है। अब ये सारी बातें बताने का मकसद ये है कि जिस वक़्त कोर्ट कॉग्निजेंस लेती है तो उस वक़्त ये सारा मटेरियल जो उसके आगे रखा गया है, उस सारे मटेरियल को एक दफ़ा फुली एग्ज़ामिन करती है। और वो चाहे 173 की शेप में हो, चाहे कंप्लेंट की शेप में हो, चाहे वो ओन नॉलेज की बुनियाद पे हो, जिस वक़्त भी कोर्ट कॉग्निजेंस लेती है उस वक़्त ट्रायल इनिशिएट करने के लिए वो एक दफ़ा सारा मटेरियल एग्ज़ामिन करती है और फिर ये देखती है कि क्या मुझे प्रोसेस इशू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। प्रोसेस क्या होता है ये भी आप लोग पढ़ चुके हैं कि कोर्ट जब प्रोसेस इशू करती है टू प्रिक्योर दी अटेंडेंस ऑफ एनी एक्यूज्ड फॉर द पर्पस ऑफ ट्रायल, जो आप 68 से ऑनवर्ड्स समन और वारंट और नॉन अवेलेबल वारंट जो है या प्रोक्लेमेशन है, उन सारों को आप देख चुके कि वो एक्चुअली वो प्रोसेस की शेप है कि कोर्ट ने किस सूरत के अंदर जो है वो तलबी करनी है। जो हम लोगों ने आगे फिर शेड्यूल 2 और सेक्शन 90 को भी पढ़ा कि उसके अंदर कोर्ट की मर्ज़ी है कि वो पहले वारंट जारी करना चाहती है या समन जारी करना चाहती है। लेकिन इस सारे कंटेक्स्ट को बताने का मकसद क्या है, वो है 204 सीआरपीसी की लैंग्वेज। 204 सीआरपीसी के अंदर जो वर्ड्स यूज़ हुए हैं वो ये हैं कि अगर कोर्ट किसी भी ऑफेंस की कॉग्निजेंस लेते हुए किसी भी मटेरियल पे अगर ये समझती है कि देयर इज़ सफिशेंट ग्राउंड ऑफ प्रोसीडिंग्स। अब देयर इज़ सफिशेंट ग्राउंड ऑफ फॉर प्रोसीडिंग्स का मतलब क्या है कि कोर्ट जिस वक़्त मटेरियल एग्जामिन करेगी सारा, उस वक़्त ये डिसाइड करेगी पहले कि क्या इतनी ग्राउंड्स अवेलेबल हैं कि एक्यूज़ को ट्रायल के लिए बुलाया जाए, या ये ग्राउंड्स अवेलेबल नहीं है। अगर कोर्ट सारा मटेरियल एग्जामिन करती है और वो मटेरियल एग्जामिन करने के बाद, जैसे मैंने आपको 169 की मिसाल दी, जैसे 63 के अंदर कोई डिस्चार्ज हो गया था, या स्टिल पुलिस ने उसको रिकमेंड किया हुआ ट्रायल के लिए कि, लेकिन कोर्ट इज़ ऑफ द ओपिनियन आफ्टर
ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ آل دا مٹیریل کہ نہیں اس کو غلط چلان کیا گیا، اس کے خلاف تو اوفینس ہی کوئی نہیں بن رہا، اس کے خلاف شہادت ہی کوئی موجود نہیں ہے، تو پھر 204 کورٹ کو یہ پاور بھی دے رہا ہے کہ وہ جو ہے اس کے خلاف پروسیس ایشو نہ کرے، کیونکہ کورٹ پھر کیا آرڈر کرے گی کہ دیر آر نو سفیشینٹ گراؤنڈ ٹو پروسیڈ۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ٹرائل انیشیٹ ہوتے ہی پہلے دن ہی کورٹ کے پاس پہلے دن ہی یہ پاور ہے کہ اس ملزم کی حد تک یا اس کیس کو ہی ختم کر دے اور اس کے اوپر پروسیس ہی ایشو نہ کرے۔ اور اگر کورٹ سمجھتی ہے کہ اس پہ پروسیس ایشو نہیں کرنا چاہیے تو اگر 169 کے تحت کوئی ریلیز ہے اور اس کے علاوہ اگر کوئی بیل پہ ہے اور وہ خانہ نمبر 3 یا 4 میں بھی ہے تو اس صورت میں بھی پھر کورٹ جو ہے 173(3) کا آرڈر کرے گی اور اس کے اندر سپیکنگلی لکھے گی کہ میں نے میٹیریل ایگزامن کیا ہے، یہ گراؤنڈز ہے جس کی وجہ سے کورٹ اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ دیر آر نو سفیشینٹ گراؤنڈ ٹو پروسیڈ فردر، اور پھر اگر اس ملزم کا کوئی بانڈ اوپر پڑا ہے تو وہ 173(3) CRPC کے تحت کورٹ ڈسچارج کر دے گی، ضامن کی لائبلٹی ختم کر دے گی اور ملزم کو طلب نہیں کرے گی۔ دس از دی پرپز آف 204 وچ از ویری امپورٹنٹ سیکشن، کیونکہ کورٹ نے جو ہی پروسیڈنگ سٹارٹ کی تو یہ تقاضا کرتا ہے کورٹ سے کہ آپ بلا وجہ پروسیس ایشو نہ کریں، آپ پہلے پڑھ لیں کہ یہ اس کے خلاف میٹیریل بنتا ہے یا نہیں ہے۔ پریکٹیکلی اتنی اس 204 کو اتنی اہمیت نہیں دی جاتی، لیکن جو اچھے جو ہیں وہ جوڈیشل آفیسرز ہیں وہ اس کو 204 کو پڑھ کے اور سارا میٹیریل ایگزامن کر کے وہ پہلی سٹیج پہ ہی اپنی جو پاور ہے اس کو اسرٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا پروسیکیوشن نے بلا وجہ تو نہیں کسی کو ریکمینڈ کر دیا ٹرائل کے لیے، کیا اس کے خلاف کوئی ایویڈنس موجود ہے تو میں آگے چلوں، اگر نہیں موجود تو پھر نہ کورٹ کا ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی انوسینٹ بندے کو ٹرائل کی ایگنی سے گزارنے کی ضرورت ہے۔ سو دس از دی فرسٹ پاور آف دی کورٹ انڈر سیکشن 204 کہ وہ ٹرائل کو انیشیٹ ہوتے ہی ختم کر دے اور یہ آرڈر کر دے کہ اس کے پاس سفیشینٹ گراؤنڈ نہیں ہے پروسیڈ کرنے کی۔ دس از دی ون سینیریو، اینڈ ادر سینیریو از کہ کورٹ نے میٹیریل پڑھا اور میٹیریل پڑھنے کے بعد کورٹ اس نتیجے پہ پہنچی کہ دیر آر سفیشینٹ گراؤنڈز ٹو پروسیڈ فردر، لہٰذا اگر کورٹ اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ واقعی میٹیریل موجود ہے، سفیشینٹ انکریمنیٹنگ میٹیریل ہے، تو اس صورت میں کورٹ جو ہے 204 کا پروسیس ایشو کرے گی، وہ سمن کی شیپ میں کرے یا وارنٹ کی شیپ میں کرے، لیکن وہ ایشو ہوگا اور اس سے کورٹ کا مقصد یہ ہوگا کہ جس بندے کے خلاف جو ہے وہ 173 آئی ہے اور کورٹ نے وہ کوگنیزنس لے لی ہے اس اوفینس کی، تو اب کورٹ اس کو طلب کر رہی ہے کہ آ کے یہ ٹرائل فیس کرو کیونکہ میرے نزدیک تمہارے خلاف سفیشینٹ میٹیریل موجود ہے۔